दूसरा रुख में खुशामदीद। आज मैंने सोचा आपसे मैं बात करूं। खान साहब आजकल दावा कर रहे हैं कि उनकी खारजा पॉलिसी बड़ी आज़ाद थी और उस बड़ी असूल पसंदाना थी, और वो इस वजह से अमेरिका डर गया कि ये बंदा तो डिक्टेशन नहीं लेता, और अगर ये डट गया किसी बात पे तो डट जाएगा और हम इसका मौक़िफ़ तब्दील नहीं कर सकेंगे, तो इसको हटा दिया जाए। तो आज हम मुख्तसर जायज़ा लेंगे कि खान साहब की खारजा पॉलिसी कितनी आज़ाद थी, कितनी जुर्रतमंदाना थी, कितनी उसूल पसंद थी। और उसकी पहली मिसाल जो है वो एक कॉन्फ्रेंस का जिक्र है जो मलेशिया में होनी थी। कुछ मुस्लिम ममालिक करा रहे थे, जिनमें ईरान, तुर्की और मलेशिया शामिल था। तो उन्होंने खान साहब को कहा कि खान साहब आप भी वक्त निकाल के तशरीफ़ लाएं इस कॉन्फ्रेंस में और हमें अपने कीमती ख्यालात से नवाजें। खान साहब ने दाएं देखा न बाएं, उन्होंने कहा ज़रूर मैं आ रहा हूँ। सऊदी अरब को ये बात खटकी, क्योंकि सऊदी अरब एक तो उस तंजीम में ईरान का नाम था, तो जाहिर है सऊदी अरब की नापसंदीदगी जाहिर है। दूसरा ये कि उन्होंने सोचा कि शायद ये ओआईसी के मुतवाज़ी कोई तंजीम बनने जा रही है। तो उन्होंने खान साहब को कहा कि खान साहब ऐसा करें, आपने हमारे जो पैसे देने हैं वो हमारे मुंह पे मारें और कॉन्फ्रेंस में चले जाएं। तो खान साहब को फिर कॉन्फ्रेंस में शिरकत से माजरत करना पड़ी, और यूं उम्मत मुस्लिमा जो है वो अपने मसाइल के हल जानने से महरूम रह गई। ये ये इतनी आज़ाद हमारी खारजा पॉलिसी खान साहब ने चलाई। आज़ाद खारजा पॉलिसी की बुनियाद आज़ाद मईशत होती है। जब आपकी मईशत जगह जगह गिरवी पड़ी हो तो कोई भी सूरमा खारजा पॉलिसी को आज़ादी से नहीं चला सकता। खान साहब की खूबसूरत खारजा पॉलिसी की दूसरी मिसाल, खान साहब इस्लामोफोबिया पर बहुत बोलते हैं। बड़ी अच्छी बात है, बोलना चाहिए, एक जेन्युइन मसला है। चूंकि अब वो बोलते हैं तो फिर उनसे सवाल भी उस मौजू पे होते हैं। अब मसला ये है कि पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया की बिना पर जहाँ सबसे ज़्यादा इंसानी हकूक पामाल किए जा रहे हैं वो चीन है। और वो खुद मानते हैं, वो कहते हैं कि हम नहीं चाहते कि ये लोग अपने शिद्दत पसंदी की तरफ चले जाएं, तखरीब कार बन जाए। सो हम इनकी जहन साजी करते हैं। वो जहन साजी के लिए उनको एक कैंप में कैद किया जाता है। एक वाक़े का तस्करा मैं करना ज़रूरी समझता हूँ कि एक सिंकियांग में एक स्कूल था बच्चों का, और वहाँ पे कोई कल्चरल शो हो रहा था जिसमें बच्चों ने रक्स का मुजाहरा करना था। तो एक मुसलमान तालिबा ने कहा कि मुझे मेरी माँ ने मना किया है, क्योंकि ये हमारे दीन में अच्छा नहीं समझा जाता। तो पुलिस जो है वो उसकी माँ को उठाकर जहन साजी के लिए तरबियती कैंप में कैद करने के लिए ले गई। यानी कि अगर कोई माँ अपनी बच्ची को ये कहे कि रक्स करना बुरी बात है हमारे दीन के हिसाब से, तो उसमें ये साबित होता है कि उसमें दहशत गर्दी के जरासीम है। तो जैसा कि मैंने कहा कि खान साहब इस्लामोफोबिया पे बोलते हैं, और जब मगरबी सहाफ़ी उनका इंटरव्यू लेते हैं तो वो पूछते हैं कि आप मगरब की इस्लामोफोबिया पर तो बहुत बात करते हैं, चीन में जो हो रहा है उस पर आपके क्या ख्यालात हैं? तो पहली दफ़ा जब ये सवाल हुआ तो खान साहब वॉज टेकन बाय सरप्राइज। उन्होंने कहा मुझे तो पता ही नहीं कि चीन में ये हो रहा है, और मुमकिन है कि उन्हें ना पता हो, कोई इतने बाखबर आदमी है भी नहीं। लेकिन जब उन्हें थोड़ा बहुत ब्रीफ किया गया होगा उसके बाद से उन्होंने इस सवाल का जवाब ये कह के देना शुरू कर दिया कि ये चीन का अंदरूनी मसला है और मैं इस पर अपनी ज़ुबान बंद ही रखूं तो बेहतर है। यानी कि आपका उसूल ये है कि इस कदर उसूल पसंद है आप, कि अगर कोई आपको शटअप कॉल नहीं देता तो आप उसके खिलाफ बोल सकते हैं। और मगरब कभी भी इस मसले पर शटअप कॉल नहीं दे सकता, क्योंकि उन मुआशरों में खुद इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज़ें मौजूद हैं। लेकिन जो शटअप कॉल आपको दे सकता है, आप उसके खिलाफ नहीं बोलते। बहुत ज़्यादा जिक्र करते हैं इमरान खान आजकल जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कि उसकी आज़ाद खारजा पॉलिसी थी, एक मेरी है। उसकी किसी हद तक थी, लेकिन आपके अंदर भुट्टो वाली कोई बात नहीं है खान साहब। भुट्टो ने भुट्टो सऊदी अरब से नहीं डरता था, भुट्टो ने सऊदी अरब को अपने पीछे लगाया हुआ था। एक दफ़ा एक वक्त था जब पाकिस्तान को आलमी ताकतें कह रही थी कि अगर तुमने एटम बम बनाने का ख्वाब देखना न छोड़ा तो तुम्हारे अवाम भूखे मरेंगे। तो एक मगरबी जरीदे को इंटरव्यू देते हुए, किसी अवामी जलसे में नंबर नहीं डाल रहा था जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उन्होंने कहा कि अगर इंडिया ने एटम बम बनाया तो हम घास खा लेंगे, लेकिन हम भी एटम बम बनाएंगे। और ये सिर्फ बयान नहीं था। अब आप कहेंगे कि इमरान खान ने भी तो एब्सोल्युटली नॉट कह दिया। मैं एक पूरी नशिस्त उस पर इंशाल्लाह करूँगा। लेकिन भुट्टो ने जो कहा वो उस पर खड़ा रहा आखिरी वक्त तक।
اور بلکہ کچھ مبصرین کے مطابق اس نے اپنی زندگی دے کر اس اسٹینڈ کی قیمت چکائی۔ واپس آتے ہیں خان صاحب کی اصول پسند اور مستقل مزاج اور آزاد خارجہ پالیسی پر۔ 2021 کی بات ہے کہ سری لنکا نے خان صاحب کو بطور وزیر اعظم پاکستان ظاہر ہے دورہ کرنے کی دعوت دی۔ خان صاحب نے قبول کر لی اور سری لنکا نے یہ بھی کہا کہ آپ ہم پہ احسان کریں اور ہماری پارلیمان سے خطاب کریں۔ خان صاحب نے کہا ضرور۔ جو رسمی طور پہ ہوتا ہے دورے سے قبل سری لنکا کی حکومت نے اب ہمارے پاکستان فورن آفس سے کہا کہ آپ وہ کچھ ٹاکنگ پوائنٹس خان صاحب جو خطاب کریں گے اس میں کن موضوعات پہ بات کریں گے۔ تو انہوں نے ٹاکنگ پوائنٹس دے دیے کہ خان صاحب ان موضوعات پہ بات کریں گے۔ اس میں انڈیا جو بھارت جو کشمیر میں کر رہا ہے مظالم ان کا ذکر بھی تھا۔ تو اب سری لنکا کو مسئلہ ہو گیا کیونکہ وہ بھارت سے اپنے تعلقات خراب نہیں کرنا چاہتے۔ تو انہوں نے سوچ بچار کے بعد دورے سے ایک ہفتہ قبل انہوں نے خان صاحب کو کہا کہ خان صاحب وہ خطاب والی بات نہیں ہماری پارلیمنٹ خراب ہو گئی، آپ نہیں خطاب کر سکتے اس سے۔ بھٹو ہوتا تو میرا خیال ہے کہ یہ دورہ کینسل کر دیا جاتا ہے، اس بات پہ کہ بہت بڑا سنب ہے کہ پہلے آپ کو کہا جائے کہ آپ خطاب کریں پھر ٹاکنگ پوائنٹس دے کے کہا جائے کہ آپ خطاب نہ کریں۔ بہرحال 2 دن کا دورہ تھا، مکمل ہو گیا، واپس آ گئے۔ اس دورے کی ایک اور خاص بات تھی، ویسے تو جو مسلمان آباد ہیں سری لنکا میں ان کی حیات بدھسٹ دہشت گردوں کے ہاتھ سے بڑے عرصے سے تنگ ہے، لیکن اس وقت اس ٹائم پیریڈ میں ایک خاص چیز ہو رہی تھی سری لنکا میں کہ مسلمان جو کووڈ سے وفات پا جاتے تھے ان کے خاندانوں کو ان کی تدفین کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے، ان کی میتوں کو زبردستی جلا دیا جاتا تھا، اور مسلمان اس پہ سراپا احتجاج تھے، اور انسانی حقوق کی تنظیمیں ساری دنیا میں اس بات پر احتجاج کر رہی تھی۔ تو اس دورے سے تھوڑا پہلے سری لنکا کی مسلمان تنظیموں نے خان صاحب کو اپروچ کیا اور کہا کہ جب آپ یہاں تشریف لائیں تو آپ ضرور سری لنکا کی حکومت سے اس مسئلے پر بات کریں۔ خان صاحب کی جرأت کو سلام ہے، خان صاحب وہاں گئے اور خان صاحب وہاں سے واپس آ گئے، ایک لفظ نہیں بولا۔ جو مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا اس میں یہ تو کہہ دیا گیا کہ پاکستان حکومت بدھسٹ جو لوگ ٹیکسلا وغیرہ کی زیارت کے لیے پاکستان آنا چاہتے ہیں ان کو زیادہ سہولتیں دے گی، لیکن سری لنکا کے مسلمانوں کا کوئی ذکر نہیں ہوا۔ یہ ہے وہ ان کی جرأت مندانہ خارجہ پالیسی جو ان کے مطابق امریکہ نے دیکھی اور ڈر گئے۔ ان کے لوگ آج کل ہر جگہ باویلا کر رہے ہیں، خارجہ پالیسی تھی جس کی وجہ سے یہ ہوا، خارجہ پالیسی تھی، اور ان کا یہ چورن بگ اس لیے رہا ہے، بہت بڑی وجہ اس کی یہ ہے کہ ہمارے یہ جو ٹی وی پہ جو اینکر بیٹھے ہوتے ہیں ان کی بہت بڑی اکثریت لا علم ہے چیزوں سے، یعنی جن لوگوں کو صحافی کہا جاتا ہے اور صحافی کی ڈیفینیشن ہی یہ ہے کہ وہ ہر وقت جستجو میں رہتا ہے، جن لوگوں کو سب سے زیادہ با علم ہونا چاہیے وہ سب سے کم علم رکھتے ہیں چیزوں کا۔ مثال کے طور پہ آج دنیا نیوز میں آن دا فرنٹ پروگرام میں جو کامران شاہد صاحب اینکر ہیں اس کے، وہاں پہ علی محمد خان صاحب جو ہیں پی ٹی آئی کے، وہ بڑے جوش و جذبے سے بتا رہے تھے کہ ہم نے امریکی سفارت خانے کو ڈیمارش لکھ دیا، ہم نے احتجاجی مراسلہ دے دیا، ہے کوئی عمران خان سے پہلے جس نے ایسا کیا ہو؟ اور کامران شاہد صاحب چپ۔ ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے، میں بہت پیچھے نہیں جاؤں گا تاریخ میں، 2018 کی بات ہے، جنوری 2018 کی بات ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی پریس کانفرنس میں پاکستان کے لیے کچھ نامناسب جملے بولے کہ اربوں ڈالر کھا گئے، کیا کچھ نہیں انہوں نے۔ اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی تھے۔ اس سٹیٹمنٹ کے اگلے دن وزارت خارجہ میں امریکی سفیر کو طلب کر کے سختی سے کہا گیا کہ پاکستان کے لیے اس طرح کے بیانات جو ہیں وہ قابل قبول نہیں ہیں۔ تو یہ ایک جو ہوا ہے کہ خان صاحب سے پہلے تو سارے چپ کر کے بیٹھے رہتے تھے، ڈرے رہتے تھے، خان صاحب ہی بول رہے ہیں صرف، یہ ایک حقیقت سے بہت دور کی بات ہے۔ یہ میری ارزداشت تھی، اگلی دفعہ کسی اور موضوع پہ آپ سے بات ہوگی۔